वफाकी हुकूमत ने महंगाई में पिसी आवाम को बड़ा रिलीफ दे दिया। यूटिलिटी स्टोर्स पर 700 से जायद अशिया ज़रूरिया की कीमतों में कमी का ऐलान। मुख्तलिफ अशिया की कीमतों में 2 से 195 रुपये तक की कमी। तमाम ब्रांड्स के घी और कुकिंग ऑयल 6 से 195 रुपये तक सस्ते। मिल्क पाउडर, डब्बा मिल्क दूध की कीमतों में भी 3 से 117 रुपये तक की कमी। रूह अफ़ज़ा और शरबत, जाम शीनी, खीर मिक्स, केचप, गरम मसाला जात की कीमतों में भी कमी। अहमदपुर सियाल के यूटिलिटी स्टोर्स पर भी आवाम को रिलीफ मिल गया। घी, कुकिंग ऑयल, साबुन, दालों और चावल की कीमतों में कमी कर दी गई। ब्रांडेड घी 450 से कम होकर 440, कुकिंग ऑयल 508 से 500 पर आ गया। चाय की पत्ती 98 रुपये किलो सस्ती 1798 से कम होकर 1700 रुपये पर आ गई। महंगाई की आंच तेज हो गई। अहमदपुर सियाल में एलपीजी के दाम आसमान को छूने लगे। एलपीजी 270 रुपये फी किलो में फरोख्त होने से गरीब सार्फिन के चूल्हे ठंडे पड़ गए। एलपीजी कुव्वत खरीद से बाहर लकड़ियां खरीद सकते हैं, ना गैस। क्या जलाएं? मजदूर और दिहाड़ीदार तबका बिलबिला उठा। 18 हजारी के इकलौते बीआईएसपी सेंटर पर खवातीन का रश, बदनज़मी की इंतहा। गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज सेंटर पर पहले अंदर जाने की कोशिश में धक्कम पेल। 5 खवातीन मामूली जख्मी, 2 की हालत गैर हो गई। टीएचक्यू अस्पताल मुंतकिल। जख्मी खवातीन में फरजाना, सलमा, कलसूम, शहनाज और किरण शामिल। सूबाई वजीर सनत चौधरी शाफे हुसैन की फैसलाबाद चैम्बर आमद डॉक्टर खुरम तारिक ने इस्तकबाल किया। सूबाई वजीर की सनतकारों से मुलाकात और गुफ्तगू। कहते हैं कितने वजीर गुजरे मगर किसी को में भी फेडमिक के लिए कुछ नहीं किया। मुझे 1 माह पहले पता लगा कि फेडमिक में एक भी बैंक मौजूद नहीं। डॉक्टर खुरम तारिक की राय जरूर लें। शेखुपुरा में मौजूद सारी गारमेंट सिटी को सोलर पर मुंतकिल कर रहे हैं। वजीर आला ने अपना घर अपनी छत मंसूबा लॉन्च कर दिया। हुकूमत पंजाब का दिल के मरीजों को दहलीज पर अद्वियात फ्राहमी का मंसूबा मुश्किलात से दो चार। 2 माह से ज्यादा अरसा गुजरने के बावजूद तमाम मरीजों तक अद्वियात की फ्राहमी मुमकिन ना बनाई जा सकी। रोजाना की बुनियाद पर मरीज अद्वियात के लिए अस्पताल का चक्कर लगाने पर मजबूर। 3 माह कबल फॉर्म जमा कराया मगर अभी तक अद्वियात के लिए अस्पताल ही आ रहे हैं। मरीजों की दुहाई। राब्ता नंबर और एड्रेस ठीक न होने के सबब अद्वियात की घर घर फराहमी मुमकिन नहीं हो रही। 150 से 200 मरीजों की अद्वियात उनके घरों तक पहुंचा रहे हैं। MSFIC डॉक्टर राना नदीम ने तफसीलात सामने रख दी। कहते हैं दिल के मरीजों की तादाद बढ़ रही। रोजाना की बुनियाद पर 2500 मरीज OPD में आ रहे हैं। पहले इमरजेंसी में 400 मरीज, अब रोजाना 550 रिपोर्ट हो रहे हैं। पंजाब पुलिस का 2017 से कबल के शोहदा के लिए अहल खाना के लिए अपनी छत की फराहमी का मिशन। IG पंजाब की फैसलाबाद रीजन के शोहदा के अहल खाना से मुलाकात। डॉक्टर उस्मान अनवर ने 10 शोहदा के लवाहिकीन को घरों की तामीर के लिए प्लॉट की मलकीती कागजात दे दिए। कहते हैं जदीद सहूलियात से आरास्ता बेहतरीन रिहायशी स्कीमों में प्लॉट्स दे रहे हैं। RPO फैसलाबाद डॉक्टर आबिद खान और CPO कामरान आदिल ने भी तकरीब में शिरकत की। SHO थाना चक झुमरा ने शहरी को गाड़ी वापस न की। शहरी अदालत पहुंच गया। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन का CPO को नोटिस। SHO के खिलाफ मुकदमे के अंदराज और महकमाना कार्रवाई का हुक्म दे दिया। अदालत का SP मदीना टाउन को भी शो कॉज नोटिस जारी करने का हुक्म दे दिया। नेपरा ने खराब मीटर्स की तब्दीली में फेस्को की ताखीर का नोटिस दे दिया। खराब मीटर्स की तब्दीली 15 रोज में यकीनी बनाने का हुक्म दे दिया। ताखीर की सूरत में फेस्को को मुतलका अमले के खिलाफ सख्त एक्शन लेने की भी हिदायत। नेपरा ने खराब मीटर्स की तब्दीली का रिकॉर्ड 1 हफ्ते में मांग लिया। म्यूनिसिपल कमेटी चिनियोट का झंग रोड पर एक बार फिर तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन। असिस्टेंट कमिश्नर शमसुर रहमान की निगरानी में सामान कब्जे में ले लिया गया। AC का कहना है कि बार बार खिलाफ वर्जी करने वालों को सामान वापस नहीं मिलेगा। उनके खिलाफ FIR भी दर्ज कराएंगे।
اہلالیہ میں انتظامیہ کا تجاوزات کے خلاف آپریشن، اسسٹنٹ کمشنر شازیہ رحمان کا MC عملہ کے ہمراہ مختلف بازاروں کا دورہ، سڑکوں اور مارکیٹ سے تجاوزات ختم کروا دی، کہتی ہیں تجاوزات قائم کرنے والوں کو کسی قسم کی رعایت نہیں دی جائے گی۔ جھنگ میں 18 ہزاری کے مقام پر دریائے جہلم میں طغیانی، دریائی کناروں سے نکلا پانی گرلز اسکول میں داخل ہو گیا، طالبات سیلابی پانی میں گر گئیں، تحصیل انتظامیہ نے کسی قسم کے انتظامات نہ کیے، تحصیل کے کئی علاقے بھی زیر آب آ گئے۔ فیصل آباد میں 32 اسٹاپ تا اڈا ککوانا ستیانہ روڈ کی بحالی کے لیے ٹینڈر جاری، چک نمبر 32 اور چک 11 بوٹے والا جھال ستیانہ روڈ کی بحالی کی جائے گی۔ سڑک کی بحالی پر 3 کروڑ 65 لاکھ روپے لاگت آئے گی۔ کنٹریکٹر 9 ماہ میں کام مکمل کرنے کا پابند ہوگا، محکمہ ہائی وے کام مکمل کرے گا۔ فیصل آباد کی لوکل گورنمنٹ کے پاس فنڈز کم پڑ گئے، سالڈ ویسٹ کی آؤٹ سورسنگ کے لیے مختص فنڈ سے رقم مانگ لی، آؤٹ سورسنگ کے لیے موجودہ مالیاتی سال کے دوران خصوصی گرانٹ مختص کی گئی، مختص فنڈ سے فنڈز جاری کرنے کی درخواست۔ صوبائی وزیر تعلیم کا آفٹر نون اسکولوں کے اساتذہ سے کیا وعدہ وفا نہ ہو سکا، حکومت نے آفٹر نون اسکولوں کو جون 2025 تک توسیع تو دے دی، لیکن اساتذہ کے معاوضوں میں کوئی اضافہ نہیں کیا گیا۔ وزیر تعلیم سکندر حیات نے سیکنڈ شفٹ کے ٹیچرز کی تنخواہیں بڑھانے کی یقین دہانی کروائی تھی۔ سوبا ٹیک سنگھ کے گورنمنٹ کالج فار بوائز کے 1500 طلبہ کے لیے لائبریری خستہ حالی کا شکار، ریڈنگ روم کی حالت ابتر، فرنیچر اور ریڈنگ ٹیبل ٹوٹ گئے، پنکھے اور لائٹس اکھاڑ لی گئیں، واش رومز بھی ناقابل استعمال، کالج لائبریرین اور لائبریری کلرک کی اسامیاں بھی خالی۔ جنگ میں خستہ حالی کا شکار اور سہولیات سے محروم اسکولوں کی سنی گئی، ضلع بھر سے منتخب اسکولوں کی اپ گریڈیشن اور بنیادی سہولیات کی فراہمی کے لیے 7 کروڑ روپے سے زائد کے فنڈز جاری، منصوبوں پر کام 3 ماہ سے 6 ماہ میں مکمل کیا جائے گا، منصوبوں کی نگرانی ڈپٹی کمشنر اور ایجوکیشن اتھارٹی کی کمیٹی کرے گی۔ سوبا ٹیک سنگھ میں شرح خواندگی کی 69% تک پہنچ گئی، گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول نمبر 1 میں عالمی یوم خواندگی کے حوالے سے تقریب، ڈیپٹی کمشنر محمد نعیم سمیت دیگر افسران کی شرکت، ضلعی لٹریسی آفیسر ڈاکٹر عابدہ خان نے بتایا کہ شہر میں شرح خواندگی 69% تک پہنچ گئی، تعلیم کی اہمیت پر آگاہی کے لیے مہم بھی چلائی جا رہی ہے۔ جنگ میں عالمی یوم خواندگی کے حوالے سے لٹریسی ڈپارٹمنٹ کی جانب سے تقریب کا اہتمام، سابق MPA سلطان سکندر بھروانہ، AC عمران رفیق، CEO ایجوکیشن سمیت طلباء کی کثیر تعداد نے شرکت کی، شرکاء نے شرح خواندگی 63% سے اوپر لے جانے کے لیے اقدامات پر زور دیا۔ چنیوٹ کے گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول سیٹلائٹ ٹاؤن میں یوم دفاع کے مناسبت سے تقریب، طالبات نے دفاع پاکستان کے حوالے سے پینٹنگز بنائی، CEO ایجوکیشن اتھارٹی ڈاکٹر محسن عباس کی خصوصی شرکت، کہتے ہیں یوم دفاع پاکستان منانے کا مقصد شہداء کی قربانیوں کو یاد کرنا ہے۔ اور فیصل آباد میں پنجاب سائیکلسٹ ٹیم کے لیے ٹرائلز، گٹوالا انڈر پاس سے سایہ والا تک ٹرائلز ریس میں 20 سے زائد نوجوان سائیکلسٹ نے حصہ لیا، ڈویژنل صدر خادم حسین کی زیر نگرانی سائیکلسٹ کی سپیڈ اور سٹیمنا کو پرکھا گیا، منتخب سائیکلسٹ قومی سطح پر ہونے والی ون ڈے روڈ ریس میں شرکت کریں گے، ریس حیدرآباد سے کراچی تک ہوگی۔